बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये अलामा अब्दुस्तार आसम के दस्ते हुनर की जादूगरी है। जब मुअर्रख के हाथ बंधे हुए थे, तारीख़ पाकिस्तान के गुमशुदा गोशे। डॉक्टर फ़ारूक आदल की ये किताब है। डॉक्टर फ़ारूक आदल BBC के लिए लिखते हैं तो खूब लिखते हैं। पाकिस्तान की तारीख़ के हवाले से, पाकिस्तान की सियासत के हवाले से, पाकिस्तान की मुईशत और मुआशरत के हवाले से हर मौजू पर वो लिखने पर मलका रखते हैं। ये उनके मज़ामीन का मजमूआ है जो BBC पर शाया हो चुके हैं। अब्दुस्तार आसम साहब की तरफ से इस किताब को शाया किया गया है। डॉक्टर फ़ारूक आदल की किताब का इंतसाब है हाथ पकड़ कर लिखना सिखाने वालों के नाम। इस दीदावर के नाम जिसने रावी की गर्दन की ओट से अनकही बातें कहने का हुनर सिखाया। ये है उस्ताद ग्रामी प्रोफेसर डॉक्टर ताहिर मसूद। और इस तेज़बीन के नाम जिसकी हर निगाह तस्वीर के तीसरे रुख पर जा ठहर थी। ये है उस्ताद ग्रामी प्रोफेसर इरशाद हुसैन नकवी मरहूम मगफूर। चंद बातें के उन्वान से अपनी इस किताब के बारे में डॉक्टर फ़ारूक आदल लिखते हैं। ये मज़ामीन मुरतब करने के बाद मैंने पीछे पलट कर जब अपने सफ़र पर निगाह डाली तो सोचा कि तारीख़ का बयान भी तो ऐसा ही है, ख़ास तौर पर अपने वतन की तारीख़। कोई 33 बरस होते हैं तहकीक के मौजू पर गुफ्तगू करते हुए उस्ताद ग्रामी खुल्द आशियानी प्रोफेसर मतीनुर रहमान मुर्तज़ा साहब ने फरमाया था कि एक एक लफ्ज़ जो आपके कलम से निकले उसका ज़रिया सामने आना चाहिए। BBC और दीगर बाद प्लेटफार्मों के लिए ये मज़ामीन लिखते हुए उस्ताद ग्रामी की ये हदायत हमेशा मेरे पेश नज़र रही। लेकिन कौमी ज़िंदगी के मुख्तलिफ मराहिल से गुज़रते और उन पर निगाह डालते हुए एक बात और भी समझ में ये आया कि तमाम तर हवालों और पस मंज़र को सामने रखने के बावजूद लिखने वाले के लिए कभी कभार ऐसी गुंजाइश पैदा हो जाती है कि वो अपनी पसंद और नापसंद के हक़ में थोड़ी सी डंडी मार ले। इस किस्म के मौक़े ये मज़ामीन लिखते हुए मुझे बारहा मिले, लेकिन फिर मैंने सोचा कि मुमकिन है कि कुछ पढ़ने वाले मेरे बयान पर यकीन कर लें, लेकिन कुछ ऐसे भी तो होंगे जो इन मामलात के बारे में ज़्यादा बेहतर मालूमात रखते हों। बस इस ख्याल ने मुझे मुहतात बना दिया। इस एहतियात का नतीजा निकला कि उसका फ़ैसला मुझे नहीं करना, सिर्फ़ इतना कहना है कि तारीख़ मुमकिन है किसी के लिए मामूल का मामला हो या महज एक मज़मून हो, लेकिन मेरे लिए तो ये हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कौल है जो तारीख़ के गलूकूचों से गुज़रते हुए बार बार मेरी राहें रोशन करता रहा। यूँ मेरी पेशावराना सरगर्मी मेरे लिए पेशे से बढ़ गई। आखिर में चंद बातें इस मौजू पर पिछली किताब यानी हमने जो भुला दिया यकीन और बेयकीनी की कैफियत में पेश की गई थी। यकीन इस बात का कि किताब में जो कुछ पेश किया गया है पूरी ईमानदारी के साथ पेश किया गया है। बेयकीनी इस बात की कि जाने अहले इल्म की निगाह में ये कोशिश बार पाती है या नहीं पाती। लेकिन अल्लाह का लाख लाख शुक्र है किताब की पहली अशात 1 माह से कम मुद्दत में मुकम्मल तौर पर फ़रोख्त हो गई। बरादर मोहतरम अल्लामा अब्दुस्तार आसम के दस्ते हुनर ने जादूगरी दिखाई। उन्होंने चांदी रोज़ में दूसरा एडिशन भी शाया कर दिया। उनके गोदाम में अब इस एडिशन का कोई भी नुस्खा बाकी नहीं बचा, लिहाजा अब वो तीसरी अशात की नीयत बांधे हुए हैं। अल्लाह ताला उनके काम में बरकत अता फरमाए। पीछे समाम के अल्लाह अकबर हमारी तरफ से। जब मुअर्रख के हाथ बंधे थे, तारीख़ पाकिस्तान के गुमशुदा गोशे। इस किताब के एक दो इक़्तिबासात आपके सामने रखने से पहले किताब के बैक पेज पे जो कुछ डॉक्टर फ़ारूक आदल के बारे में प्रोफेसर डॉक्टर ताहिर मसूद ने कहा है वो पेश करते हैं। बाकी दुनिया की दुनिया जाने, लेकिन जहाँ तक पाकिस्तान का मामला है इसकी तारीख़ चीस्तान से कम नहीं। ये तो हुआ कि इक़्तिदार की हवस ने हुक्मरानों को अंधा कर दिया और वो ऐसी ऐसी हमाकत कर गुजरे जिसे देख कर लोगों ने दांतों में उंगलियां दाब ली। लेकिन ऐसा कहाँ हुआ होगा। अपना इक़्तिदार ख़तरे में देख कर वज़ीर-ए-आज़म ही पड़ोसी मुल्क से दरामद कर लिया जाए। हकीकत तो यही है कि ऐसी बात कभी देखी न सुनी। कोई और ये कहानी कहता तो सच्ची बात यह है कि मुझे कभी इस पर यकीन ना आता। प्रोफेसर डॉक्टर ताहिर मसूद मज़ीद लिखते हैं, लेकिन इस वारदात का रावी मेरा अजीज़ शागिर्द फ़ारूक आदल है जिसने ठोस सवालों के साथ ये माजरा बयान कर दिया। पाकिस्तानी तारीख़ के बारे में यह मज़ामीन पढ़ने के बाद इंसान चकरा कर रह जाता है कि पौन सदी की मुख्तर मुद्दत में इस मुल्क पर क्या गुजरी, क्या बीती।
فاروق عادل کی استاد طباء سے میں واقف ہوں۔ اب آ جاتے ہیں اس کتاب کے 1-2 اقتباسات کی طرف۔ اسلامی ٹچ کے عنوان سے ڈاکٹر فاروق عادل لکھتے ہیں، نواز شریف کے دوسرے دور حکومت میں 15ویں آئینی ترمیم کا ایک مسودہ تیار کیا گیا تھا جو ابتدا میں ہی اختلافات کا شکار ہو گیا۔ سابق وزیر خارجہ خورشید محمود قصوری نے بتایا، اس ترمیم میں کہا گیا تھا کہ وزیر اعظم اگر یہ سمجھیں کہ ملک کا کوئی قانون اسلام کے راستے میں حائل ہے تو اسے قومی اسمبلی کی سادہ اکثریت کے ذریعے تبدیل کیا جا سکے گا، چنانچہ میں نے اس کی مخالفت کی۔ یہ خورشید محمود قصوری کی طرف سے کہا گیا۔ نواز شریف دور کی یہی مجوزہ آئینی ترمیم تھی جس کے بارے میں کہا گیا کہ وہ امیر المومنین بننا چاہتے ہیں۔ خورشید محمود قصوری کہتے ہیں، یہ کوشش اس لیے بھی ناکام رہی کہ صرف میں نے ہی نہیں اس کی مخالفت کی بلکہ جمعیت علماء پاکستان نیازی کے سربراہ مولانا عبدالستار نیازی نے بھی قومی اسمبلی میں تقریر کرتے ہوئے میرے موقف کی تائید کی۔ اس کے علاوہ میاں نواز شریف نے راجہ ظفر الحق صاحب کی سربراہی میں ایک مصالحتی کمیٹی قائم کی، اس کمیٹی نے بھی میرے موقف کی تائید کی۔ اس طرح یہ معاملہ جسے باوجود شریعت بل کا نام دیا گیا تھا ابتدا ہی میں دم توڑ گیا۔ اسی باب کے آخر پہ کہا گیا ہے کہ عمران خان کے مذہبی رجحانات اور مذہبی نعرے سیاسی اعتبار سے زیر بحث رہے ہیں، لیکن قیام پاکستان کے بعد ابتدائی زمانے میں قرارداد مقاصد کی منظوری یا 1973 میں آئین میں اسلامی قوانین کو تحفظ دینے جیسے ٹھوس اقدامات کی کوئی باز گشت سنائی نہیں دیتی۔ شاید یہی سبب رہا کہ پی ٹی آئی کے مذہبی نعروں کو اس کی معاصر سیاسی جماعتوں نے سنجیدگی سے کبھی نہیں لیا، بلکہ اس پر تنقید کی۔ جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کا موقف ہے کہ اس شخص کا امر بالمعروف کے اسلامی تصور سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ صرف سیاسی مقاصد کے لیے دینی اصلاحات کو استعمال کرتے ہیں۔ بہرحال یہ ان دنوں کی بات ہے جب ڈاکٹر فاروق عادل صاحب اپنی کتاب مرتب کر رہے تھے اور انہوں نے آرٹیکل لکھا تھا۔ آج مولانا فضل الرحمان اس کے برعکس عمران خان کے حوالے سے کہہ رہے ہیں۔ بہرحال یہ مولانا فضل الرحمان کے موقفات ہیں۔ ڈاکٹر فاروق عادل مزید لکھتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کے برعکس مولانا طارق جمیل عمران خان کے مذہبی چہرے کو سنجیدگی کے ساتھ دیکھتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کے سوا پاکستان کے کسی حکمران نے دین کو عوام کی زندگی کا حصہ بنانے کی کوشش کبھی نہیں کی۔ پاکستان کی سیاسی تاریخ میں مولانا طارق جمیل کی گواہی کیا جوہری تبدیلی لائے گی، یہ فیصلہ مستقبل میں ہی ہو سکے گا۔ اس کتاب جس کے فرنٹ ٹائٹل کے بیک صفحے پر سیاستدانوں کی، دانشوروں کی تصاویر دی گئی ہیں، اسی طرح سے کتاب کے بیک ٹائٹل کے اندر بیک صفحے پر بھی کئی سیاستدانوں اور دانشوروں کی تصاویر دی گئی ہیں۔ ان تصاویر میں شامل ہیں میاں نواز شریف، مولانا مودودی، ڈاکٹر عبدالقدیر خان، مولانا خادم حسین رضوی، فاطمہ جناح، لیاقت علی خان، طاہر القادری، جنرل ضیاء الحق، مصطفیٰ جتوئی۔ اب آ جاتے ہیں اس کتاب کے صفحات کی طرف۔ اس کتاب کے صفحات ہیں 290 اور اس کی قیمت رکھی گئی ہے 1600 روپے۔ کتاب مل سکتی ہے ڈاکٹر علامہ عبدالستار آسم کے ادارے قلم فاؤنڈیشن سے، بینک اسٹاف، والٹر روڈ، لاہور۔ کتاب آن لائن منگوانے کے لیے فون نمبر دیا گیا ہے 030005150101۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔